अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुशामदीद। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुरुलुश और हान सीरीज में फ्लेवियस का किरदार व्यूअर्स के दरमियान इंतहाई पॉपुलर किरदार है और इसी पॉपुलैरिटी की वजह से व्यूअर्स में ये तजस्सुस बहुत ज़्यादा है कि आखिर फ्लेवियस का किरदार कौन है और इस किरदार की कोई तारीखी हकीकत है या नहीं। तो नाज़रीन इकराम, फ्लेवियस का किरदार एक तारीखी किरदार एवरानोस से मुतासिर है, जो कि सल्तनत उस्मानिया के एक जंगी कमांडर थे। तो आज की इस वीडियो में एवरानोस के किरदार को तारीख के सफ़हात से निकालकर मैं आप लोगों के सामने रखूंगी और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि एवरानोस बे कौन थे, एवरानोस का मतलब क्या है, ये असल में किस इलाके से ताल्लुक़ रखते थे और इनका ताल्लुक़ किस कौम से था। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, किन हालात में इन्होंने इस्लाम कबूल किया और इनके इस्लाम कबूल करने की क्या वजह बनी और इनकी तारीख़ मुहिम्मात और जंगी कारनामों पर भी बात होगी। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो नाज़रीन इकराम, कहानी की इब्तिदा होती है उस्मानी रियासत की इब्तदाई सदियों से, जब एक छोटी सी सरहदी इमारत बतदरीज एक अजीम सल्तनत में तब्दील हो रही थी। तब कुछ ऐसे सिपहसालार उभर कर सामने आए जिनकी जिंदगियां फतुहात के जोग्राफिया के साथ जुड़ गईं। इन्हीं शख्सियात में एक नुमाया नाम एवरानोस बे था और 15वीं सदी के आगाज में उस्मानियों के सबसे बासर सरहदी उमरा में शुमार होते थे। और रुमेली यानी बल्कान की सरजमीन पर उस्मानी फतुहात का जिक्र एवरानोस के बगैर नामुकम्मल है, जिनके बारे में सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि वो कौन थे। तो नाज़रीन इकराम, एवरानोस बे की शख्सियत जितनी मजबूत और फैसला कुन थी, उनके खानदान और हसब नसब के बारे में उतना ही इबहाम पाया जाता है। मुख्तलिफ मौरखीन ने उनके बारे में मुख्तलिफ नजरियात पेश किए। मिसाल के तौर पर कुछ यूरोपीय मौरखीन, जिनमें हर्बर्ट एडम गिबन्स और जोसेफ वॉन हैमर शामिल हैं, उन्होंने ये राय दी कि मुमकिन है कि एवरानोस दरअसल यूनानी या बाज़ंतीनी निजात थे और वो कोई ईसाई हुक्मरान थे जो बाद में इस्लाम कबूल करके उस्मानियों में शामिल हो गए। इस नजरिए की बुनियाद इस हकीकत पर है कि 14वीं सदी में अनातोलिया और बल्कान के सरहदी इलाकों में मजहबी और सियासी तब्दीलियां आम थी और कई मकामी सरदार बदलते हुए सियासी हालात के तहत वफादारियां तब्दील करते थे। और एक मशहूर अरबी मौरिख डॉक्टर अली अल सलाबी अपनी किताब सल्तनत उस्मानिया में एवरानोस के बारे में लिखते हैं कि उस्मान बे की इंसाफ पसंदी की खूबी उस वक्त ज्यादा नुमाया होकर सामने आई जब बुरसा के सिपहसालार एक्नेनोस ने उस्मान के बारे में छानबीन की और इस्लाम कबूल किया। सुल्तान उस्मान ने उसे बे का खिताब दिया और वो बाद में दौलत उस्मानिया के मारूफ सिपहसालारों में शुमार हुआ। तो ये वो मुख्तसर तारुफ था जो एवरानोस के बारे में एक मुस्लिम मौरख की किताब में मौजूद है। यानी कि उनके मुताबिक एवरानोस बुरसा के फौजी कमांडर का नाम था जो इस्लाम कबूल करके उस्मान बे की सफ़ों में आ खड़ा हुआ। और इसके अलावा एवरानोस के बारे में एक नजरिया ये भी है कि एवरानोस का ताल्लुक काटालान से था, जो बाज़ंतीनी सल्तनत में किराए के सिपाही के तौर पर सरगर्म थे। लेकिन इस मफरूजे की भी कोई तारीखी बुनियाद मजबूत नहीं। तुर्कों के यहाँ सबसे ज्यादा काबिल कबूल नजरिया ये है कि एवरानोस इब्तदा में कारासी इमारत के अमीरों के मातहत खिदमात अंजाम देते थे। जब ओरहान के दौर में कारासी इमारत उस्मानियों में शामिल हुई तो बहुत से तजर्बाकार सिपहसालार उस्मानी लश्कर का हिस्सा बन गए और इन्हीं में एवरानोस भी शामिल थे। और यही वजाहत इनकी अस्करी तरक्की के साथ ज्यादा मुताबिकत रखती है। जबकि एक और मौरिख जिनका नाम स्टैनफोर्ड जे शॉ है, वो अपनी किताब हिस्ट्री ऑफ द ऑटोमन एम्पायर में ये बयान करते हैं कि एवरानोस अनातोलिया में एक बाज़ंतीनी जागीरदार शहजादे थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और बुरसा की फतह के बाद उस्मानियों के लिए खिदमात अंजाम दी। जबकि एक मौरिख माइकल हैमर का कहना है कि ये कोई बाज़ंतीनी शहजादे या सरकारी अफसर थे। लेकिन नाज़रीन इकराम, एवरानोस वो शख्सियत है जिसके बारे में मौरखीन में इख्तिलाफ है कि वो बाज़ंतीनी था या किपचाक। जबकि कुछ मौरखीन इनका ताल्लुक कुमान तुर्कों से जोड़ते हैं, जो नाज़रीन इकराम नस्लन तो तुर्क थे लेकिन मजहबी लिहाज से ईसाई थे। कुछ रवायात इन्हें तुर्कों के आग कोयुनलू कबीले से जोड़ती है, कुछ इनका ताल्लुक किपचाक कबीले से जोड़ती हैं, जबकि बाज़ मौरखीन इन्हें बल्गारी या बल्कानी निजात समझते हैं। बाज़ मौरखीन ये भी कहते हैं कि इनका नाम तुर्की जुबान से है। एवरन का मतलब अजदहा या अजीम मखलूक है और ओस का मतलब है हुनरमंद या अजीम। तो इस लिहाज से एवरानोस नाम का मतलब बना अजीम अजदहा। इनके नाम के बारे में एक तारीखी रवायत ये भी है कि इनका नाम असल में एवरन था, जो कि तुर्की जुबान का लफ्ज़ है और जिसका मतलब है अजदहा। और इसके साथ जो ओस का लफ्ज़ है, तो ये कदीम यूनानी जुबान में बे को कहा जाता था। तो जब इन्हें बे का खिताब मिला तो इस हिसाब से फिर ये मकामी यूनानी लोगों के यहाँ एवरानोस कहलाने लगे।
اس کے علاوہ ان کے بارے میں موجود دیگر روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ ان کے والد کا نام برانکو لزارت تھا، جو بعد میں اسلام لا کر برانگی عیسیٰ کہلائے۔ تو کہا جاتا ہے کہ ان کے والد نے بھی اپنے بیٹے کے ساتھ رومیلیا کی فتوحات میں حصہ لیا۔ یہ تمام آراء اس حقیقت کی عکاسی کرتی ہیں کہ سرحدی معاشرہ نسلی اور ثقافتی طور پر محفوظ تھا اور وہاں ہر رنگ و نسل کے لوگ رہا کرتے تھے۔ بہرحال ایورنوس بے کا تعلق جہاں سے بھی ہو، وہ مسلمان تھے اور ایک تجربہ کار سپہ سالار کی حیثیت سے عثمانی لشکر کا حصہ بن گئے۔ عثمانی ذرائع کے مطابق یہ لمبے، انتہائی خوبصورت اور غیر معمولی طور پر بہادر تھے اور انہیں جنگوں میں نہ تھکنے والے ایک جنگجو کمانڈر کے طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ اورحان غازی کے دور میں ایورنوس نے سرحدی جنگوں میں اپنی صلاحیت کا لوہا منوایا۔ وہ صرف ایک سپاہی نہیں بلکہ ایک حکمت عملی بنانے والے قائد تھے۔ ایورنوس کی قیادت میں عثمانیوں نے یورپ میں پہلا قدم تب رکھا جب 1354 میں گیلیپولی میں زلزلے کے بعد بازنطینی دفاع کمزور ہوا اور عثمانیوں نے یورپ میں قدم جما لیے۔ ایورنوس ان کمانڈروں میں شامل تھے جنہوں نے رومیلی میں عثمانی اقتدار کو مضبوط کیا۔ انہوں نے تھریس، اپسالا، مالکارا اور 1361 میں دمیتوکا کی فتوحات میں حصہ لیا۔ یہ فتوحات صرف فوجی کامیابیاں نہیں تھی بلکہ یورپ میں عثمانی اقتدار کی بنیاد تھی۔ جبکہ رومیلیا کی مہمات انہوں نے اورحان غازی کے بیٹے سلیمان پاشا کی قیادت میں لڑی۔ اورحان غازی کے بیٹے سلیمان پاشا کی وفات کے بعد ایورنوس رومیلی کے اہم ترین کمانڈروں میں شامل ہونے لگے۔ انہوں نے حاجی البائے کے ساتھ مل کر ادرنہ کی فتح میں اہم کردار ادا کیا، جو بعد میں عثمانی دارالحکومت بنا۔ ادرنہ کی فتح نے عثمانیوں کو اناطولیہ کی ایک علاقائی طاقت سے بلکان کی مرکزی قوت میں تبدیل کر دیا۔ 1379 میں ہونے والی پہلی جنگ کوسوو میں ایورنوس کی موجودگی تاریخی ذرائع میں ثابت ہے۔ انہوں نے اس جنگ میں بلقان میں عثمانی اقتدار کو مضبوط کیا، جبکہ 1396 کی جنگ نیکوپولس میں انہوں نے سلطان بایزید اول کے ساتھ حصہ لیا اور اس جنگ میں صلیبی اتحاد کو شکست ہوئی اور یورپی طاقتوں کی بڑی مزاحمت وقتی طور پر ختم ہو گئی۔ 1402 میں جنگ انقرہ میں جب تیمور لنگ نے بایزید اول کو شکست دی تو اس کے بعد سلطنت عثمانیہ خانہ جنگی میں مبتلا ہو گئی، اور انقرہ کے انتشار کے بعد ایورنوس نے سلطان محمد اول کی حمایت کی اور رومیلی میں ان کی موجودگی نے عثمانی اقتدار کو ٹوٹنے سے بچایا۔ ان جیسے سرحدی امیروں کے بغیر بلقان میں عثمانی اقتدار ختم ہو سکتا تھا۔ اب آتے ہیں ناظرین اکرام ان کی شخصیت کی طرف۔ انہیں غازی کا لقب دیا گیا جو سرحدی جہاد میں حصہ لینے والے مجاہدین کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ عثمانی روایات کے مطابق ایورنوس 100 سال سے زائد عمر تک زندہ رہے اور تقریباً 80 سال انہوں نے میدان جنگ میں گزارے۔ اب آتے ہیں ناظرین اکرام اس مرد مجاہد کی وفات کی طرف۔ تو ایورنوس بے کا انتقال 1417 میں ینیجا واردار کے علاقے میں ہوا، جو کہ اب یونان کا موجودہ شہر ہے، اور اس علاقے کو آج جیانٹسا کہا جاتا ہے۔ اور کئی تاریخی روایات میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے 129 سال عمر پائی۔ تو اس حساب سے کوسوو اور نیکوپولس کی جنگوں کے وقت جب انہوں نے یہ جنگیں لڑی، ان کی عمر 100 سال سے زائد تھی۔ سامنے اسکرین پر آپ لوگوں کو جو زیرہ نظر آ رہی ہے، اس کے بارے میں تاریخی طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایورنوس بے کے استعمال میں رہی تھی، اور اس کے علاوہ قرآن کریم کا یہ نسخہ وہ ہے جو ایورنوس بے کے ساتھ تمام عمر رہا اور اب یہ میوزیم میں موجود ہے، اور ان کی قبر کے کتبے پر درج ہے قاتل الکفار والمشرکین۔ ان کا مقبرہ آج بھی ابتدائی عثمانی تعمیرات کی یادگار کے طور پر موجود ہے۔ جبکہ ناظرین اکرام ایورنوس بے صرف سپہ سالار نہیں بلکہ انہوں نے خیراتی ادارے کے لیے وقف بھی قائم کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے رومیلی کے مختلف شہروں میں مساجد، عمارتیں، کاروان سرائے اور اوقاف قائم کیے، اور ان کے قائم کردہ اوقاف نے مقامی معیشت اور سماجی ڈھانچے کو مستحکم کیا۔ ایورنوس کے خاندان کی اگر بات کی جائے تو ان کی اولاد اور پوتے بھی اکنجی دستوں کے قائد رہے، اور مقدونیہ، یونان اور بلغاریہ میں ان کی جاگیریں تھیں، اور یہ خاندان کئی نسلوں تک سرحدی دفاع کا ستون بنا رہا۔ تو ناظرین اکرام آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ایورنوس بے عثمانی سرحدی امیر کی بہترین مثال تھے۔ وہ عسکری طور پر اگریسو، سیاسی طور پر لچکدار، مذہبی طور پر پرجوش اور انتظامی طور پر باصلاحیت تھے۔ انہوں نے رومیلی کو صرف مفتوحہ علاقہ نہیں بلکہ عثمانیوں کا مرکز تبدیل کرنے میں مدد دی۔ تو ناظرین اکرام ایورنوس غازی کی زندگی عثمانی سلطنت کے عروج کی کہانی ہے۔ کاراسی عمارت کی خدمت سے لے کر رومیلی کی حکمرانی تک، کوسوو کی جنگ سے انقرہ کی جنگ تک، اور عثمانی خانہ جنگی سے عثمانی سلطنت کے استحکام تک، ان کی زندگی عثمانی تاریخ کے اہم ترین مراحل کی عکاسی کرتی ہے۔ وہ صرف ایک سپہ سالار نہیں تھے، وہ اناطولیہ اور یورپ کے درمیان ایک پل تھے۔
कबायली सरहदी जंग और एक बाकायदा सल्तनत के दरमियान एक कड़ी थे और इनकी नस्लों ने इनकी मीरास को सदियों तक जिंदा रखा। और नाज़रीन इकराम, एक अकिंजी जंगजू की हैसियत से एवरेनोस ने एक ताकतवर खानदान की बुनियाद रखी जिसके अफराद एवरेनोस ऑगलरी के नाम से जाने जाते थे और ये कई नस्लों तक बल्कान में फौजी और इंतजामी ओहदों पर फायज रहे। इनके खानदान की तवील अरसे तक कायम रहने वाली अहमियत ने बाद में एवरेनोस को एक ऐसी शख्सियत के तौर पर पेश करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया जिसके बारे में मशहूर था कि उसकी उम्र गैर मामूली तौर पर लंबी थी और उसने सल्तनत उस्मानिया के लिए मुसलसल तमाम उम्र खिदमत अंजाम दी। तो नाज़रीन इकराम, ये तो थी एवरेनोस बे की मुकम्मल तारीख। आप लोगों को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया।